درود پاک پڑھیے صلی اللہ علیہ وسلم یا حبیب اللہ. کوئی خطیب ہوئے, کوئی نقیب ہوئے, تے بھاویں کوئی نعت خواں ہوئے, او انہوں بندہ کہے جی تجھے میلاد سنا, تے میلاد پڑھن والا پھر اماں حلیمہ دی گل نہ کرے. بیٹھے ہو ڈیڑھ دو لاکھ لا کے مدینے جاویں تے تینوں پھر کوئی جاڑی نہ چومن دے وے, تینوں اپنی اوقات دا پتہ لگ جاوے کہ میں کی ہاں. تینوں میں اس بی بی دا ذکر سناون لگا جنہیں چار سال مصطفیٰ نوں چومیا ہے. پھر توجہ کر میں کی کہہ گیا, یہ کوئی عام بی بی نہیں ہے, انہاں نے کہ میں میلاد کھڑا تے بی بی حلیمہ سعدیہ رضی اللہ تعالی عنہا آپ نے مصطفیٰ دا چہرہ پہلی واری ویکھیا. بی بی حلیمہ دا آمنا, بی بی آمنا دی گود وچ حضور نوں ویکھنا, پہلی واری ویکھنا, ویکھن تو بعد پر اتھے گل چھوٹی جی کر جاواں, اج مصطفیٰ نو حلیمہ نے پہلی واری ویکھیا لیکن حضور نے حلیمہ نو پہلی واری نہیں ویکھیا. پھر ہاتھ چک کے سبحان اللہ کہ جی گل دی سمجھ آئی, حلیمہ نے پہلی واری ویکھیا, کپڑا ہٹیا ویکھیا تے ویکھدے نال ہی آکھن لگی, کیا آکھن لگی, کسے مائی دا بھی نا سونا لال نہیں, کسے دا بھی حسن و جمال, سارے بولو کسے مائی دا بھی نا سونا لال نہیں, کسے دا بھی حسن و جمال نہیں, آواز تھوڑی ہے, کسے مائی دا بھی نا سونا لال نہیں, کسے دا بھی حسن و جمال نہیں, ہو کسے مائی دا بھی نا سونا لال نہیں, کسے دا وی حسن و جمال. ایڈا بڑا مجمع بیٹھا ہے تے آیا بھی مصطفیٰ واسطے بیٹھا ہے, جڑا بندہ میلاد دا حامی ہے تے مندا ہے کہ میلاد دا میں شریک ہاں, تے جڑا اے بھی جاندا ہے کہ مینوں مصطفیٰ ویکھدے نے پئے, ایک واری اونچی بولے ذرا, کسے مائی دا وی نا سونا لال نہیں, کسے دا وی حسن و جمال. میں نہیں کہہ رہا, اے آج تو 1400 سال پہلے ممبر تے کھڑو کے حضرت حسان بن ثابت نے ایک گل عربی چاکھی ہے, سنو من کلم ترکت تو آئی نہیں. نہیں نہیں تجھے سبحان اللہ کھڑے رکھو, میری باری باویں نہ کہنا پر حسان دے شیر تے سبحان اللہ اچھی کہہ رہا, ذمہ داری نبھاؤ کی پیچھے پڑھے آئے کھلا اس گل نو, میں عربی پڑھ رہے ہیں حسان بن ثابت شیر دے کے, واحسن من کلم ترکت تو آئی نہیں, ترجمہ کی بڑیا سونیا مدنیا مائیا, میری اکھ نے تو اڈ جیا سونا ترجمہ بنیا پیچھے کرتے رہنا لیکن ہوں یہ بنتا ہے, کسے مائی دا بھی نا سونا لال نہیں, کسے دا بھی حسن و
जमाल नहीं एदी जग विच मिलदी विसां एदी जग विच मिलदी मिसाल नहीं इना किसे दा भी होस नौजवान नहीं मोहब्बत नाल बोलो बोलो मैदा भी ना सोना जुलेखा हुजूर नु जे वेख लेंदी न पिछे यूसुफ मिस्री ते पैंदी ए ओई कहंदी किसे मैदा भी ना सोना लाल नहीं किसे दावे हुसनो जमाल नहीं जेड़ा ना अनपढ़ बंदा उस सिंधक मैं दो तीन जमाता नहीं पढ़िया लुकी ते मैनू तां अनपढ़ आख देने ते इस बंदे नू पढ़िया लिखा तां आख देने मैंने बीए पास कीतो है पर अज मैं तैनू अनपढ़ ते पढ़ लिखे दा फर्क दसना चाहना भावें तू डिग्री लैके पीएचडी भी आ जावे ना ते तू मुहम्मद दा नां चुम के अखी ते नां लावे तू जाहिल है तू कुछ नहीं पढ़िया ते भावें गंडेरियां दी रेड़ी लांदा होवे पर अजान सुन के चुप कर जांदा होवे तू बड़ा पढ़िया लिखा बंदा है इस वास्ते दाद देने वाला बंदा जरूरी नहीं को पढ़े लिखे होवे कभी कभी गंदे वो बैठे होंदे ने पर होंदे वो बड़े बड़े लिखे ने पर बंदा एक कमला होंदा है एक यमला होंदा है पर अल्लाह दी कसम है बसारत बसीरत और शौर इस शायद ना है कि बंदा भावे बजहर कमला नजर आंदा है पर मोहम्मद की पहचान रखता होवे अगर मिसाल देवा तो बहलोल दी इस तो वड्डी की मिसाल हो सकती है नजर तो दीवाना ही आंदा है लेकिन समझदा है कि शान क्या है हुन मैं शेर देना है हजरत जनाब सैयद अल मलाइका जबरील अमीन तो हुजूर ने सिदरा ते पूछया जबरील तू ते नबियां वली और मलाइका दा सरदार है ते कासद भी सारे नबियां दा है एक लाख ते कई हजार पैगंबर तू जाके वेखे भी हैं तुनानु पैगाम भी दिंदा रहे ये दस पे इन्ने सोनिया विच कोई मेरे जिहा भी सोना वेखे हज भी सुभान अल्लाह तुसरा रख लईए भाई शायद अगले साल कम आ जाए हैं अगले साल कम वास्ते रखी बैठे हो ना एडे साणी दाद दियो पता लगे दीवाने बैठे ने मैं अर्ज करदा पया हुजूर ने पूछा कोई इन्ना विच मेरे जे भी कोई सोना वेखे उन्ने फिर कोई लमकाई गल नहीं उन्ने एक माईए च मुका छड़ी गल किवें उस आख्या आए एक सोना तू लगने ते दूजा दूजा फेर भी तू माया एक सोना तू लगने दूजा फेर भी तू माया नदी होब दी ना सुकनी हशर दे दिन सोना ओ गल तेरे ते मुकनी मुकनी कान कगत खुलता कमा दशाओ खुद खालिक चाकी थी खुद खालिक चाकी थी जुल्म तो पैरा तई सोने नाल सलाकी सोने नाल सला कीती अम्मा हलीमा कहन लगियां कोई वेखे चन्न नू कोई वेखे चन्न नू ते कोई चकोर नू कोई वेखे चन्न कोई वेखे चन्न नू ते कोई चकोर नू मैं
ਮਰ ਵੇਲੇ ਇਹਦੀ ਸੋਹਣੀ ਤੋਂ ਮੈਂ ਵੇਖਾਂ ਹਰ ਵੇਲੇ ਇਹਦੀ ਸੋਹਣੀ ਟੋਰ ਨੂੰ ਕਿਉਂਕਿ ਕਿਸੇ ਸੋਹਣੇ ਦੀ ਵੀ ਇੰਨੀ ਸੋਹਣੀ ਚਾਲ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਹੁਸਨੋ ਜਮਾਲ ਨਹੀਂ ਦੀਵਾਨਾ ਬੋਲੇ ਕਿਸੇ ਮਾਈ ਦਾ ਵੀ ਇੰਨਾ ਸੋਹਣਾ ਲਾਲ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਹੁਸਨੋ ਜਮਾਲ ਨਹੀਂ ਬੜੀ ਗੱਲ ਹੈ ਅੰਮਾ ਆਖਿਆ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਹੀ ਸਰੂਰ ਜਦੋਂ ਦਾਏ ਘਰ ਆਇਆ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਦਿਲ ਵਿੱਚ ਬੜਾ ਹੀ ਸਰੂਰ ਜਦੋਂ ਦਾਏ ਘਰ ਆਇਆ ਘਰ ਨੂਰ ਨੂਰ ਫਿਰ ਤਾਈਓ ਦੀਵਾ ਮੈਂ ਰੱਖਿਆ ਕੋਈ ਬਾਲ ਨਹੀਂ ਕਿਸੇ ਦਾ ਵੀ ਹੁਸਨੋ ਜਮਾਲ ਨਹੀਂ।